जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ इमरान खान की गुफ्तगू पर परवेज इलाही बुरा मान गए। वजीर आला पंजाब का कहना है कि इमरान खान जब जनरल बाजवा के खिलाफ बात कर रहे थे तो मुझे बुरा लगा। सीनियर तज्जियाकार हबीब अकरम साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब साहब, इस रवैये को आप किस तरह देख रहे हैं? ये इत्तेहाद बार बार लड़खड़ा क्यों रहा है? देखिए, ये इत्तेहाद नहीं लड़खड़ा रहा, बल्कि एक अहम मामला ये है कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो सियासत में जो कुछ भी उनका किरदार था, जाहिर है वो तारीखी हकायक के तौर पे सामने आते चले जा रहे हैं चीजें, जब से वो अपने ओहदे से हटे हैं। तो अभी बहुत कुछ सामने आना बाकी है और इमरान खान उनके ऊपर एक मुतय्यन इल्जाम लगा रहे हैं। तो दरअसल ये जो चौधरी परवेज इलाही साहब कोशिश कर रहे हैं कि आइंदा वो सूरत पेश ना आए जो जनरल परवेज मुशर्रफ की वजह से फौज और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के दरमियान पेश आ गई थी। तो किसी न किसी दर्जे में ये सूरत जो चौधरी परवेज इलाही साहब हैं दरअसल कुछ आग बुझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि जब इमरान खान इक़्तिदार में आए तो मामला इतने आगे चले जाएं। जैसे नवाज शरीफ इक़्तिदार में आए थे तो उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ बाकायदा तौर पर जो दस्तूर शिकनी का मुकदमा कायम कर दिया था। तो इस तरह की सूरत हाल से बचने के लिए चौधरी साहब की जो कोशिशें हैं, बहरहाल वो किसी न किसी दर्जे में उनकी तारीफ होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि चौधरी साहब तनहा सिर्फ जो बाजवा साहब की ढाल बन जाए। उसकी वजह यह है कि खुद चौधरी साहब की अपनी बहुत सारी लिमिटेशन है। चौधरी साहब के पास तो पार्टी के नाम के ऊपर टोटल 10 MPA की सीटें हैं और वो भी सिर्फ इसलिए कि इमरान खान के साथ उनका इत्तेहाद था 2018 के इलेक्शन। तो चौधरी साहब अपनी फ्रस्ट्रेशन का इजहार भी कर रहे हैं, लेकिन जो असेंबली तोड़ने के बारे में है तो असेंबली अमानत, भाई सिंपल सी बात है कि आपके पास 10 सीटें हैं। 10 सीटों के साथ पाकिस्तान में जो पहले पंजाब के अंदर एक जो तजुर्बा हुआ था उसका अंजाम मंजूर भट्टू साहब की सूरत में हम सब की आंखों के सामने है। तो चौधरी साहब जाहिर है मंजूर भट्टू नहीं बनना चाहते, तो इसलिए वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हुए हैं और उनकी आइंदा की सियासत का दारोमदार भी उन्हीं के साथ यानी इमरान खान के साथ खड़े होने में है। लेकिन बहरहाल जो जनरल बाजवा को उनकी बचाने की कोशिश है, मुझे उसमें लगता है कि शायद चौधरी परवेज इलाही साहब की अपनी राय भी हो सकती है और शायद किसी ने चौधरी परवेज इलाही साहब को समझाया भी है कि आप फायर फाइटिंग करें। हबीब अकरम साहब, ये परवेज इलाही साहब जिस तरह से फ्रस्ट्रेशन का इजहार कर रहे हैं, अभी जिस तरह से उनका ये बयान आया है, आने वाले दिनों में आप क्या देखते हैं? ये इख्तलाफात जो कि शायद किसी हद तक अब वाज़े भी हो रहे हैं, क्या ख़त्म हो पाएंगे? ये जो असम्बलियाँ तोड़ने की बात की गई है, इस पर अमल दरामद हो पाएगा या अभी मामला लिंगर ऑन होगा? देखिए, अब तो ऐलान हो गया है और अब तो एक कागजी कार्रवाइयाँ होनी है। अगर उन कागजी कार्रवाइयों में चौधरी परवेज इलाही साहब को रुकावट डालते हैं तो चौधरी परवेज इलाही साहब अपनी सियासत को तो नुकसान पहुंचाएंगे, लेकिन अपनी आगे बच्चों की सियासत को भी, और बिलखुसूस हुसैन इलाही और मोनिस इलाही ने जिस अंदाज से अपनी सियासत की नक्शागरी की है उसको भी नुकसान पहुंचाएंगे। तो चौधरी साहब के पास ऑप्शन ज्यादा नहीं है, क्योंकि रिसेंटली इन्होंने जब पार्टी का अपनी इजलास बुलाया था तो उस पार्टी अपनी ही इनकी पंजाब के जो तमाम अराकीन असेंबली थे उन्होंने यही कहा था कि हमें इमरान खान के साथ ही जाना है। तो लिहाजा चौधरी परवेज इलाही साहब की क्या अपनी पार्टी पे गिरफ्त मजबूत रहेगी? उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है वो चंद इंडिविजुअल्स का मजमूआ है जो अपने अपने मुशरिक मफादात के लिए वक्तन फौक्तन इकट्ठे होते रहते हैं। तो चौधरी साहब का शायद अपनी पार्टी के ऊपर भी कंट्रोल ना रहे। आपने देखा है कि रिसेंटली जब खुद चौधरी परवेज इलाही साहब की वजारत आला का इंतखाब दरपेश था पंजाब असेंबली में, तो चौधरी शुजात हुसैन जो थे वो अपने लोगों को दूसरी तरफ ले गए थे। यानी प्रैक्टिकली स्पीकिंग अब भी जो PMLQ है या पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिसका नाम है वो तो 2 हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। तो 2 हिस्सों में तकसीम हो चुकी हो जो पार्टी, उसका आगे 10 हिस्सों में तकसीम होना कोई ज्यादा बईद क्यास नहीं है। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल चौधरी साहब के पास सवाए बयान देने के कोई ऐसी पॉलिटिकल ऑप्शन है। लेकिन हबीब साहब, हम बार बार देख रहे हैं कि इख्तलाफात बार बार सामने आ रहे हैं, PTI के बीच में भी और काफ लीग के बीच में भी। अब जैसे अब जनरल बाजवा वाली बात ही सामने आई है, पहले भी वो कई बार कह चुके हैं चौधरी परवेज इलाही कि वो मेरे मोहसिन हैं और PTI पे भी उनके बहुत एहसानात हैं। एक बार फिर उन्होंने यही बात की है। इससे PTI का रद्द अमल या रवैया चौधरी साहब की तरफ या आइंदा ये इत्तेहादी हो सकता है ना रहे? मुझे नहीं लगता कि चौधरी परवेज इलाही साहब से डू अवे किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी एक ऐसे शख्स की जरूरत है
جو اسٹیبلشمنٹ کے اور ان کے درمیان معاملات کو درست کر سکے. اور یہ صرف یعنی آپ تو فی الحال تو یہ اتحادی ہے، ایک ہر پارٹی کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کو اور سیاسی حکومت کے درمیان توازن قائم رکھتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پاکستان مسلم لیگ نون کے دور میں یہ کام چودھری پرویز الہی اور معاف کیجیے گا چودھری نثار علی خان اور جناب ہمارے جو آج کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کیا کرتے تھے، اسحاق ڈار صاحب کیا کرتے تھے. اسحاق ڈار صاحب اس طرح نہیں کرتے تھے، لیکن یہ دو لوگ تھے جو بڑا رول پلے کیا کرتے تھے. تو اس وقت بھی انہیں کہا جاتا تھا کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ قریب ہے. اسی طرح آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر دیکھ لیں تو وہاں پر بھی حالات ایسے ہی ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو معاملات کو درمیانی اعتدال میں رکھتے ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس پرابلم یہ تھا کہ اس کے چونکہ سارے فیصلے تنہا عمران خان صاحب کر رہے تھے جب وزیر اعظم تھے، تو ان کے پاس پرویز خٹک صاحب تھے لیکن وہ اس طرح بروئے کار نہیں آ پا رہے تھے. لیکن اب آپ دیکھیے پرویز خٹک صاحب ہیں اور اب پرویز الہی صاحب بھی ہیں اور بھی لوگ ہیں، اسد عمر ہیں، جو یہ وہ لوگ ہیں جو اعتدال کی صورت پیدا کر سکتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ چودھری صاحب جو گفتگو فرما رہے ہیں وہ گفتگو کی حد تک ہی ہے اور اس کے اثرات شاید پی ٹی آئی کے اندر تھوڑے بہت ہو جائیں کہ اور الٹیمیٹلی شاید عمران خان بھی سمجھ جائیں کہ انہیں جو پوزیشن آگے لینی ہے وہ اس طرح کی ہارڈ نہیں لینی کہ حکومت میں آ کے انہیں کوئی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑے. کیونکہ جو عمران خان جس طرح سے آپ نے بات کی ہے کہ یہ چند لوگ جو ہیں یہ اعتدال کی راہ اپنا رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب بہت ایکسٹریم پر جا کر اب بیانات دے رہے ہیں. اس سے پہلے جب جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب تھے، آرمی چیف تھے، اس وقت تو انہوں نے کھل کر بات نہیں کی تھی عمران خان صاحب نے، لیکن اب وہ بہت اوپنلی بات کر رہے ہیں. تو یہ ایک بیانیہ لے کر چلنا ان کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے بھی مشکل نہیں ہو جائے گا؟ دیکھیے مجھے نہیں لگتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو جنرل قمر جاوید باجوہ ہیں انہوں نے وہ 6 سال رہے ہیں اس عہدے پہ، اور 6 سال میں 2 حکومتیں جو ہیں وہ تبدیل ہوئی ہیں، 2 پارٹیوں کی حکومتیں تبدیل ہوئی ہیں اور دونوں پارٹیوں نے یکے بعد دیگرے الزام انہیں پہ لگایا ہے. آپ کو یاد ہوگا ستمبر 2020 میں باقاعدہ طور پر جناب نواز شریف صاحب نے لندن سے جب گجرانوالہ میں تقریر کی تھی گجرانوالہ کے جلسے میں، تو انہوں نے جنرل پرویز نہ صرف جنرل باجوہ کا نام لیا بلکہ انہوں نے جنرل فیض حمید کا نام بھی لیا تھا. اور پھر ایک موقع پہ انہوں نے کہا تھا کہ جنرل باجوہ صاحب آپ کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے. تو گویا ایک پارٹی جو ہے اور جس کے کریڈٹ پہ ہے یا جس نے ایک دفعہ آرٹیکل 6 لگانے کی کوشش کی ہے جنرل پرویز مشرف کے خلاف، اس کا رہبر اور قائد یہ بات برسر عام کہے تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. اس کے بعد اب جو دوسری بڑی پارٹی ہے جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو اپنے کلیم کے مطابق گورنمنٹ ویٹنگ ہے، اور وہ بھی جنرل باجوہ کو ایک سیاسی نتائج پیدا کرنے کی کوشش کا مرتکب قرار دے رہی ہے، تو صورتحال تو بڑی سنگین ہو جاتی ہے نا جنرل باجوہ کے لیے. بالکل. تو ان کے لیے واحد اس وقت آواز جو اٹھ رہی ہے وہ چودھری پرویز الہی صاحب اٹھا رہے ہیں. تو چودھری پرویز الہی صاحب جو ہے وہ حالات کی سنگینی کو سمجھ بھی رہے ہیں اور جنرل باجوہ کے لیے ایک راستہ بھی تلاش کر رہے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ کیا یا ان سے جو کچھ منسوب ہوا ہے اس کو انڈو کیا جا سکے. لیکن بہرحال یہ تاریخی فیکٹس ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ چودھری پرویز الہی صاحب زیادہ دیر تک ایون جنرل باجوہ کا دفاع بھی کر سکیں گے. صحیح. اچھا اب ساتھ رہے گا حبیب صاحب، شہباز میاں صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں. شہباز صاحب، خان صاحب جذبات میں آ کر بہت کچھ بول جاتے ہیں، تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے وہ اتحادیوں کے جذبات کا بھی خیال نہیں رکھتے. سب کے جذبات ہیں، جو جس طرح ان کا بیانیہ ہے اور جس طرح وہ فرماتے ہیں کہ جو کچھ ان کے ساتھ کیا گیا اور جو ان کو یقین ہے اس بات کا، تو اس کے بعد پھر وہ اتحادیوں کے یا اپنے بہت قریبی جو ساتھی ہیں ان کے جذبات کا خیال تو نہیں کریں گے، کیونکہ وہ وزارت عظمیٰ کے عہدے سے ہٹائے گئے ہیں. ٹھیک ہے، تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹائے گئے ہیں، لیکن وہ براہ راست الزام جس شخصیت پہ لگا رہے ہیں، اور یہ وہی شخصیت ہیں جن پہ جس طرح حبیب اکرم صاحب نے کہا کہ 2020 دسمبر کو جو گجرانوالہ کے جلسہ میں نواز شریف نے بھی کہا تھا کہ ان کا جو 2018 کا منڈیٹ ہے وہ جنرل باجوہ نے ہی چرایا ہے. اور اس کے بعد اب بھی عمران خان صاحب کی طرف سے بھی یہ مسلسل کہا جا رہا ہے. تو لیکن ان کے جو اتحادی ہیں جو چودھری پرویز الہی صاحب، وہ متعدد بار کہہ چکے، کیونکہ ان کو خود بھی گلا شکوہ تھا اسٹیبلشمنٹ سے ایک وقت میں کہ ان کی جو
मुस्लिम लीग काफ थी उनको तोड़ा गया और फिर ये इल्ज़ाम लगाया गया कि बराह रास्त जो है उनको पीटीआई में शामिल कराया गया और वो काफ लीग जो है वो बहुत महदूद होकर रह गई और चंद शख्सियात पर मुश्तमिल एक जमात रह गई। ये उनको गिला और शिकवा था चौधरी शुजात हुसैन को भी और उसके बाद फिर चौधरी परवेज इलाही को भी। और चौधरी परवेज इलाही का ये कहना कि उनके मोहसन जनरल रिटायर्ड बाजवा हैं क्योंकि उन्होंने ही इमरान खान की तरफ हमें भेजा, वरना हम तो दूसरी तरफ पीडीएम की तरफ जा रहे थे और इसलिए अपने मोहसनों को हम नहीं भूल सकते। तो चौधरी खानदान का जो चौधरी परवेज इलाही हैं उनका जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो दरीना ताल्लुकात है वो किसी से ढके छुपे नहीं और वो जिनके साथ उनके जो हाथ मिलाते हैं और वो रख रखाव वाली सियासत करने के आदी हैं। जहां तक बात है कि जुम्मे के रोज असम्बलियां तहलील होंगी और खान साहब के साथ गुज़िश्ता रात वो बैठ के खिताब कर रहे थे, चौधरी परवेज इलाही उस वक्त बैठे थे, तो उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनके जो चेहरे के तासुरात थे वो भी देखने से ताल्लुक रखते थे। जब जनरल रिटायर्ड बाजवा के खिलाफ इमरान खान गुफ्तगू कर रहे थे उस वक्त भी वो महसूस कर रहे थे कि वो बहुत मुश्किल में है कि जिनको वो अपना मोहसन कहते हैं और उनके खिलाफ वो इस तरह एक पब्लिक मीटिंग में एक खिताब के जरिए वो सुन रहे हैं, लेकिन वो मौका नहीं था कि वो इमरान खान साहब से वहाँ पे कोई इख्तलाफ करते या कोई बात करते। तो आज उन्होंने अपना खुल के इजहार कर दिया है और ये इजहार अभी और कुछ दिन भी चलेगा क्योंकि अब भी जो कुछ चीजें अब हम का शिकार है। पाकिस्तान की सियासत जिस तरह दिन ब दिन बदलती है, लम्हा बलम्हा बदलती जो सूरत हाल है वो अगर आप देखें गुज़िश्ता 6 माह के दौरान तो कितना कुछ बदला, किस तरह की अफवाहें आई, क्या खबरें आई, लेकिन हकीकत बाद में कुछ और होती हुई दिखाई दी। अभी भी कुछ लोगों को यकीन है कि जुम्मे के रोज असम्बलियां तहलील नहीं हो पाएंगी, उनमें कोई कानूनी जो रुकावटें हैं वो हायल की जाएंगी या कुछ और मामला होगा। चौधरी परवेज इलाही क्या फौरी तौर पे ये बात मानेंगे या कुछ इस तरह के मामला आगे बढ़ने की कुछ लोग अभी भी उम्मीद लगाए बैठे हैं कि इस तरह नहीं है, जो खान साहब जिस तरह चाह रहे हैं वैसे ही होगा और 2 असम्बलियां तहलील हो जाएंगी और उसके बाद फिर सिर्फ 2 असम्बलियों के इंतखाबात होंगे। प्रेशर के तौर पे खान साहब की ये इंतहाई जो कामयाब एक स्ट्रेटजी है, लेकिन दूसरी तरफ भी जो प्लानिंग करने वाले, जवाब देने वाले, डिफेंसिव जो खेलने वाले लोग मौजूद हैं और वो भी सियासत को समझते हैं, असरार और रमूज को पूरा समझते हैं कि किस तरह जवाब देना है। बहरहाल ये अभी पाकिस्तान की जो सियासत है आइंदा इसमें जो हिजान की कैफियत है वो अभी रहेगी, अभी आइंदा जुम्मे के रोज ये खत्म होने वाली नहीं है। और ये मामला आप देखें कि क्या असेंबली तहलील होने के बाद फौरी तौर पे हुकूमत और अपोजिशन मिल बैठ के निगरान सेटअप का ऐलान करेंगे? बिल्कुल ऐसा मुमकिन नहीं है। तो फिर निगरान सेटअप में कौन होगा, किसकी बात मानी जाएगी, ये सारी चीजें तय होना बाकी है। जब तक आप टेबल पे नहीं आएंगी हुकूमत और अपोजिशन दोनों, पीडीएम और तहरीक इंसाफ, उस वक्त तक ये मामला मजीद जो सियासी अनारकी की तरफ जाएंगे और इसमें कोई हल जो है वो नहीं निकलेगा और इससे मुल्क की मईशत को मजीद नुकसान पहुंचेगा, जो सबसे मुज़ाकरात की अहम तरफ पहलू आना है। पड़ेगा तभी मामलात हल होंगे। शहबाज साहब साथ रहिएगा। हबीब साहब, जिस तरह से हम देखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत की बात होती है तो जनरल ज़िया का जिक्र आता है, मुस्लिम लीग नून की सियासत की बात होती है जनरल मुशर्रफ का जिक्र आता है, अब तहरीक इंसाफ की सियासत में जनरल बाजवा साहब का जिक्र इस तरह से होता रहेगा, क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल होता रहेगा। उसकी वजह यह है कि जनरल बाजवा ने जो कुछ किया है और जिस अंदाज से किया है वो तारीख का हिस्सा बन चुका है और इमरान खान के बयानिए को जनरल बाजवा के रवैये से बड़ी मदद मिली है। और फिर जनरल बाजवा ने जीएचक्यू में जो अपनी आखिरी तकरीब, जो यौम शहदा जो डिलेड था, यौम शहदा के दिन जो यौम शहदा को जो तकरीर की थी उसमें उन्होंने एक दफ़ा फिर कहा था कि झूठ पर मबनी बयानिया बनाया गया है और खुद उनकी वजह से आपको हमारे जो मौजूद डीजी आईएसआई हैं, जो जिनका आते ही हुक्म था कि मेरी तस्वीर भी ना शाया की जाए, मेरा नाम भी ना शाया की जाए, तो उन्हें भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी थी। तो ये सब जनरल बाजवा के इक़दामात थे या जनरल बाजवा का जो तर्ज अमल था ये उसके नताइज थे कि जिसकी वजह से फौज के ऊपर इतना बड़ा बोझ पैदा हो गया था। हबीब साहब, तो माज़रत के साथ आपको रोकना चाहूँगा, यहाँ पर हारून रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, उनसे इस हवाले से बात करेंगे। हारून साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। काफ लीग इत्तेहादी है पीटीआई की, लेकिन परवेज इलाही साहब कुछ नाला दिखाई दे रहे हैं इमरान खान साहब से, जो उन्होंने जनरल बाजवा साहब के हवाले से बात की थी। क्या देख रहे हैं आप आने वाले दिनों में इस इत्तेहाद के मुस्तकबिल को?
وہ اتحاد کا مستقبل تو اللہ جانے کیا ہے. اگر عمران خان نے صبر کیا تو برقرار رہے گا. وہ سیاست میں سچ جھوٹ کچھ نہیں ہوتا. سیاست میں سب کچھ مفادات ہوتے ہیں. وہ پرویز الہی صاحب کی کوئی کیلکولیشن ایسی دکھائی دیتی ہے کہ جنرل باجوہ اب بھی اپنا حالات پہ اثر انداز ہو سکتے ہیں. کئی اور لوگوں کا بھی یہ خیال ہے کہ جاتے جاتے وہ ایسی پروموشنز کر گئے ہیں اور کچھ ایسا بندوبست انہوں نے کیا ہے. کل عمران خان کو ایک میسج بھی ان کے ایک دوست نے دیا تھا, ان کے خیر خان ہے, کہ جنرل باجوہ پہ تنقید نہ کریں. جنرل باجوہ خوف زدہ ہے. تو لے دے کہ اب یہ چودھری صاحب ہیں, ان سے کوئی غرض ان کی وابستہ ہوگی. وہ نپولین نے کہا تھا اینیمیز اینڈ allies, نو فرینڈز اینڈ پالیٹکس. سیاست میں کوئی کسی کا دوست نہیں ہوتا, دشمن ہوتے ہیں یا حلیف ہوتے ہیں. ان سے کوئی امید وابستہ ہوگی. ایک پاسبلٹی یہ ہے, ہم گمان کر سکتے ہیں, ہمارے پاس معلومات تو نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ مطلب ممکن ہے کہ اب چھوڑنا چاہتے ہوں, انہیں کوئی ایسی پیشکش ہو, ممکن ہے کوئی نئی سیاسی جماعت بنے. شریف خاندان کے ساتھ چلنا ان کا مشکل ہے, لیکن شریف خاندان انہوں نے یہ کہہ سکتا ہے کہ آپ چیف منسٹر ہیں, ہم نو کانفیڈنس پیش نہیں کریں گے. لیکن ہارون صاحب, جیسے کہ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ شریف خاندان کے ساتھ چلنا ان کا مشکل ہے, پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ ان پر عدم اعتماد تو کر چکی ہیں کہ چودھری پرویز الہی سے مذاکرات نہیں ہوں گے, چودھری شجاعت سے ہوں گے. تو پھر آپ کے خیال میں کہ کیا کچھ نیا بننے جا رہا ہے, جیسے کہ ابھی بھی آپ نے بات کی, کوئی نئی پارٹی بننے جا رہی ہے؟ وہ عدم اعتماد کیا کر چکی ہیں. وہ ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے, نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے, ایک دوسرے کو چور, ڈاکو, جرائم پیشہ. زرداری صاحب کہتے تو خدا معاف نہیں کرے گا اس شخص کو جو اپنا نواز شریف سے اتحاد کرے گا. اور نواز شریف صاحب کے بھائی کہتے تھے کہ ان کا پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالوں گا, ان کو گلیوں میں گھسیٹوں گا. سیاستدانوں کا موقف وغیرہ کچھ نہیں ہوتا, سیاستدانوں کے مفادات ہوتے ہیں. وہ ایکسیپشنز اور ہوتی ہیں, چھوٹی موٹی ایکسیپشنز تو خیر اب بھی موجود ہیں. ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے وقار کا خیال رکھتے ہیں. وہ قائد اعظم جیسے لوگ استثناء کے طور پر ہوتے ہیں. ایون ایوب خان ایسا آدمی تھا کہ جب اس